बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, ईरान ने 10 नुकाती जो तजावीज़ पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका के सामने रखी थी, अब जी उस पर वाइट हाउस की तर्जमान कैरोलिन लिविट का रद्द-ए-अमल सामने आया है। उन्होंने जो सहाफ़ियों के सवालों के जवाब देते हुए उन्होंने बात की है, वो कहती हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ईरान में जंग के ख़ात्मे के लिए ईरान की तजावीज़ का जायज़ा ले रहे हैं। ताहम उन्होंने ये भी कहा कि आबनाए हुर्मस को दोबारा खोलने की तजवीज़ भी इस 10 नुकाती एजेंडे में शामिल है। नाज़रीन ग्रामी, वो कहती हैं कि लेकिन आबनाए हुर्मस से बारूदी सुरंगें हटाने के हवाले से जो ऑपरेशन किया जा रहा है, इस ऑपरेशन के बारे में कोई भी इत्तलात मालूमात नहीं है। कहती हैं कि इस हवाले से मज़ीद मालूमात डोनाल्ड ट्रंप साहब खुद देंगे, क्योंकि वो इस पोजीशन में नहीं है कि कोई भी हिमायत या मुखालफत किसी भी किस्म की ज़ाहिर है वो स्टेटमेंट दे सकें। ट्रंप साहब खुद वो इस हिमायत में हैं या इन तजावीज़ का क्या किया जाएगा, कितना सीरियस है अमेरिका इन तजावीज़ को लेकर के और क्या रद्द-ए-अमल आने वाला है, तो ज़ाहिर है ट्रंप साहब इस बारे में मौक़िफ़ देंगे। उन्होंने कहा कि मैं इस पोजीशन में ही नहीं हूँ कि मैं कोई रद्द-ए-अमल दे सकूँ कि हम इसकी हिमायतें हैं या फिर हम लोग इस पर एग्री नहीं हैं। ताहम उन्होंने ये कहा है कि ईरान की तजवीज़ ये भी है एक कि अमेरिका इसकी बहरिया की जो नाकाबंदी है उसको खोल दे और जो जौहरी मुज़ाकरात हैं उनको सबसे आखिर में किया जाए। तो जंग बंदी और मुज़ाकरात के लिए ईरान जो है वो तैयार है, क्योंकि ईरान ने डिनाई किया था इस्लामाबाद टॉक्स 2 जो राउंड था उसमें बैठने से, शिरकत करने से पहले ईरान ने डिनाई किया था, इनकार किया था, और उसके बाद फिर डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं, ज़ाहिर है कुछ चीज़ें ऐसी हो गई थी कि उसके बाद जेडी वैंस के बारे में जी उड़ान भर चुके हैं। कभी ट्रंप साहब ने इवन खुद कहा था कि वो निकल चुके हैं, फिर बाद में पता चला जी नहीं आ रहे हैं। ट्रंप ने फिर बाकायदा तौर पर ऑफिशियली ना सिर्फ स्टेटमेंट दी कि अब जेडी वैंस पाकिस्तान नहीं आ रहे हैं अमेरिकन वक्त जो है, और फिर जो कल तक का उनका रद्द-ए-अमल था उन्होंने यही कहा था कि हम ये जो मुज़ाकरात हैं अब टेलीफोन पर ही करेंगे, अब फेस टू फेस ये मुज़ाकरात होते हुए नजर नहीं आ रहे। और जो 36 घंटे का अल्टीमेटम था उसमें ज़ाहिर है एक दिन तो गुजर चुका है, अब सूरत हाल काफ़ी अलार्मिंग है। और एक ऐसे वक्त में व्लादिमीर पुतिन के साथ जो अब्बास इराक्ची साहब की मुलाकात हुई है, इसमें भी अब आर्मी मुबस्सरीन बहुत ज़्यादा क़यास आराइयाँ कर रहे हैं, चहमगोइयाँ हो रही हैं। और क्यों हो रही हैं, इस मुलाकात की कुछ अंदरूनी कहानी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि किन चीज़ों को लेकर के अब सवालात जो हैं आर्मी मुबस्सरीन की तरफ से, तजिया निगारों की तरफ से उठाए जा रहे हैं। बहरहाल ईरान ने नेवल ब्लॉकेट को ख़त्म करने की ऑप्शन भी सामने रखी है। ये कैरोलिन लिविट के मुताबिक बताया जा रहा है कि अमेरिका के और यूरेनियम अफसूदगी के मामले को कहते हैं कि इसमें बाद पर डाला जाए, तो नेवल ब्लॉकेट को ज़ाहिर है हटाए जाने के हवाले से बात हो रही है। तो उन्होंने कहा है कि आप नाए हुर्मस को खोल देते हैं और जंगबंदी की तरफ भी आ जाते हैं, मुज़ाकरात की तरफ। हम फिर देखते हैं कि अमेरिका की मज़ीद क्या मुतालिबात हैं या शराइत हैं। नाज़रीन ग्रामी, इसमें मार्को रूबियो जो कि अमरीकी सेक्रेटरी ख़ारजा हैं, जो कभी भी आपने देखा होगा ईरान अमरीका जंग में उनकी तरफ से कोई रद्द-ए-अमल मुज़ाकरात को लेकर के किसी भी किस्म की कोई स्टेटमेंट जो है वो कोई सामने नहीं आई है, उनका कोई रिएक्शन। लेकिन इन तजावीज़ को लेकर के मार्को रूबियो की शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। उनकी जो स्टेटमेंट है वो क्या है, वो कहते हैं कि अगर आबनाए हुर्मस खोलने से ईरान का मतलब ये है कि हाँ, आबनाए हुर्मस उस वक्त तक खुली रहेगी जब तक आप ईरान के साथ तामुन करें, तो वो कहते हैं वरना आप हमें उड़ा कर रख देंगे, तो ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। फिर ये नहीं, आबनाए हुर्मस ना खुलने के मुतरादिफ है, ये हम नहीं मानेंगे इस सिस्टम को, इस निज़ाम को। अगर ईरान हमें धमकियां दे रहा है, हमें तड़ियां लगा रहा है, तो फिर हम हरगिज़, मतलब ये तो आबनाए हुर्मस ना खोलने वाली बात हुई ईरान की तरफ से। फिर वो कहते हैं कि एक ऐसा निज़ाम जिसे ईरान तश्कील दे कि कौन सा बैनुल-अक़वामी मुल्क आबनाए हुर्मस से गुजर सकता है और कौन सा बैनुल-अक़वामी मुल्क आबनाए हुर्मस से नहीं गुजर सकता है, और फिर ईरान अपनी मर्ज़ी, अपनी मंशा के मुताबिक उन पर पैसे भी लगाए, उनसे टैक्स भी वसूल करे। तो ये सिस्टम, ये निज़ाम हमें बर्दाश्त नहीं है। हम ये निज़ाम नहीं चलने देंगे कि ईरान डिज़ाइन, मतलब। और उनका आपको याद होगा जो मुज़ाकरात का पहला सेशन हुआ था उसमें भी जब जेडी वैंस पाकिस्तान आए थे, मुज़ाकराती वफूद दोनों पाकिस्तान में थे, तो उसमें ये कुछ ज़ाहिर कोई खुला के तो डिटेल सामने नहीं आई थी, लेकिन उसमें ये भी खबर गर्दिश कर रही थी कि जेडी वैंस ने कहा है, ईरान की तरफ से मुतालबा रखा गया है सामने कि भाई मुकम्मल कंट्रोल नहीं है ईरान का, हम मुकम्मल कंट्रोल में नहीं देंगे आपको, मिलजुल के कोई ऐसा रास्ता निकालते हैं कि आबनाए हुर्मस को हम खोलें या चलाएं। बहरहाल नाज़रीन ग्रामी, ये कह दिया गया अमेरिका की तरह। मार्को रूबियो कहते हैं कि निज़ाम हमें हरगिज़ किसी भी सूरत में कबूल नहीं है। उधर अब्बास इराक्ची साहब
پاکستان اور عمان کے بعد روس گئے ہیں. وہاں پر ان کی ولادیمیر پیوٹن کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے، انہوں نے مشرق وسطیٰ کی تمام تر صورتحال پر ولادیمیر پیوٹن صاحب کو بریف کیا، ان کے سامنے رکھی. ظاہر جانتے تو وہ بھی ہیں. روس نے اپنا موقف تو تبھی دے دیا تھا جب یہ جنگ جاری تھی، ابھی تو جنگ بندی کا کوئی صورتحال ہی نہیں تھی. تو ایران کے تعاون کی یقین دہانی جی روس نے کرائی ہے، اور باقاعدہ طور کھلا کے یہ تعاون اور یقین دہانی کرائی گئی ہے. اور روس کی آفیشیل پریس جو ریلیز ہے، پریس ریلیز بھی یہی بتاتی ہے کہ روس ایران کے ساتھ کھڑا ہے. پھر عباس عراقچی صاحب نے روس کا شکریہ ادا کیا آفیشیلی، اور کہا ہے کہ آپ جیسے دوست اور اتحادی ایران کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے شکر گزار ہیں. آپ کے مضبوط اور غیر متزلزل تعاون کے لیے بھی ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں. مہربانی آپ کی. وہ کہتے ہیں کہ ملاقات میں یہ جو ملاقات ہوئی ہے، یہ ولادیمیر پیوٹن کی، عباس عراقچی کی، جب بھی اس طرح کی ملاقاتیں ہوتی ہیں، ذرا ہائی آفیشیل لیول کی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں، ان میں ٹرانسلیٹرز ہوتے ہیں. ٹرانسلیٹرز لازمی ہوتے ہیں اور ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. ٹرانسلیٹرز تو تھے ہی، لیکن اس ملاقات میں کوئی ایسے لوگ بھی دیکھے گئے ہیں جو وہ پریس ریلیز بعد میں ظاہرہ جاری ہوتی ہے، ویڈیوز آتی ہیں، فوٹیجز آتی ہیں، جو ویژولز آتے ہیں، اس میں دیکھا گیا ہے کہ جو ایران کا نیوکلیئر پروگرام ہے، یورینیم افزودگی پروگرام، اس سے منسلک، اس سے وابستہ کچھ لوگ وہاں پر، 2 لوگ وہاں پر موجود تھے اس ملاقات میں، ولادیمیر پیوٹن اور عباس عراقچی کے ساتھ. ان لوگوں کا وہاں پر موجود ہونا، اس پہ بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. کیا کہا جا رہا ہے؟ کہا جا رہا ہے، خبریں یہ گردش کر رہی ہیں کہ ان دونوں لوگوں کا وہاں پر موجود ہونا یہ ہے عالمی حلقوں میں. کیا کہا جا رہا ہے کہ شاید نیوکلیئر اثاثے یا یورینیم افزودگی معاملے کو ٹرانسفر کرنے کے لیے روس میں موجودگی ان لوگوں کی کافی سگنلز دے رہی ہے، کافی سارے اشارے مل رہے ہیں کہ کیا اب ایران ایسا کچھ کرنے جا رہا ہے. کیا ان دونوں کے درمیان کوئی ایسا معاہدہ ہونے جا رہا ہے، کوئی ایسی حتمی بات چیت ہونے جا رہی ہے. تو ابھی تک ایران یا روس کی طرف سے کوئی آفیشیل سٹیٹمنٹ، کوئی اعلامیہ، کوئی بیان کوئی جاری تو نہیں ہوا ہے، لیکن جو تجزیہ نگار ہیں، عالمی مبصرین ہیں، اس پر بہت ساری چہمگوئیاں کر رہے ہیں، سوالات اٹھا رہے ہیں کہ ان کو وضاحت دینی پڑے گی. جس وقت کہ ولاگ میں کر رہی ہوں اس وقت تک تو کوئی بھی ایسا کسی بھی پلیٹ فارم پہ کوئی خبر یا کوئی سٹیٹمنٹ تو سامنے نہیں آئی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ ابھی کچھ دیر بعد کوئی ظاہرہ ہو رہا ہے، تبصرے ہو رہے ہیں، تجزیے ہو رہے ہیں، سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ لوگ وہاں پر موجود تھے تو کیا اس کی ریزن تھی، یہ دنیا کے سامنے رکھا جائے. اور ناظرین گرامی، اگر ایسا کچھ ہو جاتا ہے تو ٹھیک ہے، ایران کے حق میں تو بہتر ہوگا شاید، لیکن یہ پھر صورتحال مزید کشیدہ ہوگی. صورتحال بہتری کی طرف جاتی نظر نہیں آ رہی ہے، کیونکہ امریکہ ہرگز اس کی تو سب سے پہلی ڈیمانڈ ہی یہ ہے نا کہ ایران کو ہم نے ایٹمی پاور بننے ہی نہیں دینا ہے. یورینیم افزودگی ہمارے حوالے کرے یہ پروگرام اپنا سارا. تو ایران کس طرح سے سرنڈر کر سکتا ہے؟ یہ اس کی اب وہ خود مختاری اپنی اپنا اس کا جو ایک سٹانس ہے، اپنی سٹیک ہے اس کا، ایران کا، اس پہ سٹینڈ لیتا ہے تو جنگ شروع ہو جائے گی. اور امریکہ جو ہے آپ کو پتہ ہے یہ خود کو مسلط کرنا چاہتا ہے، خود کو امپوز کرنا چاہتا ہے، تو وہ تو ہونے نہیں دے گا ایران. تو پھر حالات مزید ہی کشیدہ ہوں گے. یہ مذاکرات تو آپ ہوتے اور یہ ٹیلی فون پر بات چیت اور یہ آپ بھول جائیں. بہرحال ابھی امریکہ نے وضاحت دینی تھی اس نسلکاتی ایجنڈے پر، تو 2 آفیشیل سیکرٹس کا وہاں پہ ہونا اور ان کا جو کہ یورینیم افزودگی پروگرام سے جن کا تعلق ہے، بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور یہ انٹرنیشنل میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. یہ تھی تمام طرف تک کی صورتحال. اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کچھ اہم خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کیجیے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا. کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار کرتے ہیں، بہت شکریہ آپ کا. لائک بھی کیجیے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.